दोस्तों, माह रमज़ान का चांद दिखने से पहले ये तस्बीह बताए गए तरीके से सिर्फ एक बार पढ़ने की देर है। जो बंदा रमज़ान का चांद दिखने से पहले ये तस्बीह को सिर्फ एक बार पढ़ लेता है, उसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। ये तस्बीह सारे नसीबों को खोल देती है। अल्लाह वालों, यही वो लम्हात हैं, यही वो घड़ियां हैं, यही वो कबूलियत के लम्हात हैं जिसमें आप अपने रब से जो मांगेंगे आपके मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। आज अगर आप रब ने करीम से 80,000 हाजात को भी लेकर बैठेंगे, अल्लाह पाक गैब से उन हाजात को पूरा फरमा देगा। आपकी हर मुराद, आपकी हर हाजत इस तस्बीह से पूरी हो जाएगी, क्योंकि ये तस्बीह आज जो बंदा पढ़ लेगा माह रमज़ान का चांद दिखने से पहले पहले ये वजीफा बताए गए तरीके से जो भी पढ़ लेगा, रब्बे करीम पूरे साल की रहमतों बरकतों से माला माल फरमा देंगे। ये वजीफा, ये तस्बीह इतनी खास है कि अगर कोई बंदा सिर्फ एक बार पढ़ता है तो पूरे साल के मालो दौलत, पूरे साल की कामयाबियां, पूरे साल के रिस्क और दौलत सिर्फ एक दिन में ये वजीफा पढ़ने से मिल जाएगा। अल्लाह वालों, मैं आप लोगों को अपने सीने का राज बताने लगा हूँ। आप लोगों ने इन कबूलियत के लम्हात को बिलखसूस देखना है। अगर आप लोग ये चाहते हैं कि रब के मोजज़ात को अपनी आंखों से देखें तो इंशाअल्लाह दुनिया आपकी कामयाबी का तमाशा देखने दूर दूर से आएगी और हर दुआ कबूल होगी। रमज़ान का चांद नजर आने से पहले दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर बस आप लोग ये वजीफा पढ़ लेना। जो सारी उम्र ना मिल सका वो आज चंद मिनट के वजीफे पढ़ते साथ ही आपके मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। आज मेरी बहनें, बेटियां, माएँ, बुजुर्ग जो कहते हैं कि हमारे घर के हालात बेहतर नहीं होते, जो कहते हैं कि हमारे घर से तंगदस्तियां खत्म होने का नाम नहीं लेती, बहुत से लोग जो समझते हैं कि वजीफों और दुआओं का कोई फायदा नहीं होता, आज दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर ये वजीफा सिर्फ चंद बार पढ़ लो। कई सालों से रुके हुए काम, कई सालों के मसाइल, कई सालों की परेशानियां चंद मिनट का ये वजीफा पढ़ते साथ ही खत्म हो जाएंगी। अल्लाह वालों, ये वजीफा इतना तीर व हदफ है कि आज तक जिसने पढ़ा, जिस मकसद के लिए पढ़ा, रब्बे करीम ने कामयाबियां अता फरमाई। जब रब्बे करीम से मांगने बैठो तो आंखों में आंसू लेकर बैठो, जिद करके बैठो। आज हमारी नाकामयाबी की सबसे बड़ी वजह यह है कि हम पर जब भी कभी बुरा वक्त आता है हम दर बदर की ठोकरें खाते हैं। पहले पूरे जमाने के सामने हाथ फैलाते हैं, जब कहीं से कोई मदद नहीं मिलती, बड़ी सिफारिशों के बाद जब थक हार जाते हैं, जाली पीरों फकीरों से ठोकरें खाते हैं, फिर हम रब्बे करीम की बारगाह में आ जाते हैं कि अल्लाह तू तो वादहू ला शरीक है। इतने में रब की जात नाराज हो जाती है। रब्बे काबा फरमाता है कि वो बंदा तो खुद मेरा मोहताज है जिसके सामने तुम हाथ फैलाते हो। रब की जात फरमाती है, जब कोई बंदा किसी बंदे के सामने हाथ फैलाता है तो मैं सख्त नाराज हो जाता हूँ। और जब कोई बंदा अपने मुश्किल वक्त में तन्हाई में बैठकर आंखों में आंसू लेकर रब्बे करीम से मांगता है, जिक्र करता है, रब के नामों को पढ़ता है, कुरान मजीद की तिलावत करता है, खास सूरतों को पढ़ता है, तो रब की जात ऐसे असबाब पैदा करती है कि अल्लाह का कोई वली, अल्लाह का कोई फरिश्ता इंसानी रूप में आकर आपकी मदद कर जाता है। अल्लाह वालों, आज इंसानी रूप में आज गैब से मदद का एक ऐसा खास वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। शाबान का आखिरी अशरा चल रहा है और ये भी खत्म होने वाला है, यानी कि रमजान की आमद है। जो शख्स भी रमजान की आमद से पहले यानी कि शाबान की ताक रातों में इन वज़ाइफ को पढ़ लेगा, इस वजीफे को पढ़ लेगा, अल्लाह पाक उसके घर से गुर्बत खत्म कर देगी। तंगदस्ती, परेशानियां, मुसीबतें, रुकावटें, बंदिश खत्म होने का अगर नाम नहीं ले रही तो यकीन करें सिर्फ चंद बार ये वजीफा पढ़ने से घर के हालात बेहतर से बेहतरीन हो जाते हैं, घर से तमाम मसाइल खत्म हो जाते हैं।
بے سکونی کا بے برکتی کا مکمل طور پر خاتمہ ہو جاتا ہے، منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جاتی ہے، بندہ جس طرف قدم بڑھاتا ہے کامیابی مقدر ہو جاتی ہے۔ بڑا بدبخت ہے وہ بندہ جو شعبان کے ان طاق راتوں میں رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے یہ وظیفہ نہیں پڑے گا۔ آج ایک ایسا عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، جو بندہ کھلی آنکھوں سے معجزات دیکھنا چاہتا ہے وہ آج یہ وظیفہ صرف چند بار پڑھ کر دیکھے، کیونکہ یہ نام رب کریم کا نام ہے، یہ وظیفہ رب کریم کے کلمات ہیں، یہ ایک ایسی قرآنی آیت ہے جو رب نے اپنے پیارے محبوب پر تب نازل فرمائی جب مشکلات کا دور تھا۔ اللہ والو، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یقین کریں اللہ پاک ذات جو ہے وہ پاک ہے اور وہی بہترین کارساز ہے۔ صرف رب کی ذات ہے جو بہترین مددگار ہے، صرف رب کی ذات ہے۔ جب کوئی بندہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہترین کارساز ہے، رب کریم فرشتوں کو حکم دیتے ہیں کہ اس 1 لاکھ مانگے تو اس کو 70 لاکھ عطا فرما دو۔ اللہ والوں، یہ کوئی جو وظیفہ بتا رہا ہوں یہ کوئی عام وظیفہ نہیں، یہ بہت خاص عمل ہے۔ اگر آپ لوگ اپنے مقدر اپنے نصیب کو لکھوانا چاہتے ہو، زندگی اور موت کے اگر آپ لوگ اس مہینے میں جو فیصلے ہوتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ لوگوں کی موت بھی اچھی ہو اور آپ کی زندگی بھی اچھی ہو، تو پھر آپ لوگوں نے شعبان کے اس آخری عشرے میں طاق راتوں میں خاص اس وظیفے کو کر لینا ہے۔ اللہ والوں، دونوں ہاتھ پھیلا کر رب کریم سے مانگنا شروع کر دو، جو بھی مانگتا ہے اس کے مقدر میں لکھ دیا جاتا ہے۔ دوستو، یہ شعبان کا آخری عشرہ ہے، آخری وقت ہے، آخری قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔ رمضان بڑی تیزی سے ہماری طرف آ رہا ہے، لیکن رمضان میں کامیاب صرف وہی لوگ ہوتے ہیں جو شعبان میں رب کو راضی کر لیتے ہیں، جو رب کے محبوب کو راضی کر لیتے ہیں۔ اور جو لوگ شعبان کے مہینے کو لاپرواہی میں گزارتے ہیں، جو لوگ شعبان کے مہینے کی قدر نہیں کرتے، جو لوگ شعبان کے مہینے میں ذکر و اذکار نہیں کرتے، تلاوت قرآن نہیں کرتے، روزوں کی ادائیگی نہیں کرتے، وہ پھر رمضان کے مہینوں میں بھی در بدر کی ٹھوکریں کھاتے نظر آتے ہیں۔ آج اپنی تمام بہنوں، بیٹیوں، ماؤں، بزرگوں سے میری ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ شعبان کے اس آخری عشرے میں ماہ رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے کسی بھی دن چلتے پھرتے پڑھ لو۔ آپ لوگوں نے اس وظیفے کو پڑھ لینا ہے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر صرف چند بار یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کی دیر ہے۔ آپ تو کیا، آپ کے گھر کا بچہ بھی دولت مند بن جائے گا۔ آپ چاہے پاکستان سے ہیں، آپ سعودی عربیہ سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، بنگلہ دیش، نیپال، عمان، مسقط، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، آپ لوگ اس وظیفے کو صرف چند بار پڑھ لینا۔ یہ موقع بار بار نہیں آئے گا۔ شعبان کا مہینہ پہلے ہی ختم ہونے والا ہے، شعبان ہمارے ہاتھوں سے نکل رہا ہے، ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی موقع ہے۔ اس خاص تسبیح کو اس خاص قبولیت کی گھڑیوں میں پڑھ لینا۔ رب کریم سے مانگنا چاہتے ہو، جتنا مانگنا چاہتے ہو مانگ لو۔ آپ میں سے بہت سی بہنیں، بیٹیاں، مائیں، بزرگوں کو یہ وظیفہ پڑھنے کا طریقہ نہیں آتا، کچھ لوگوں کو رب سے مانگنا نہیں آتا۔ آج شعبان کا آخری عشرہ ہے، میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کو وظیفے کا طریقہ کار بھی بتاؤں، وظیفے کیسے کرتے ہیں یہ بھی بتاؤں، رب کیسے راضی ہوتا ہے، رب کو کیسے منایا جاتا ہے۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کروں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، میرے مطابق جو طریقہ بتاؤں اس سے پڑھنا ہے، جس طریقے سے بتاؤں گا، جس ترتیب سے بتاؤں گا۔ وظیفہ صرف چند منٹ کا ہے، چند منٹ نکال کر اگر کوئی بندہ یہ وظیفہ پڑھ لیتا ہے تو پورا سال ہاتھ اٹھا کر جب بھی دعا کرو گے تو آپ ہمیشہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھو گے، ہمیشہ دعا دو گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے کوئی وظیفہ بتایا تھا۔ آج اگر آپ میں سے کوئی بے گھر ہے،
किराए के मकान पर रहता है, अपना ज़ाती घर चाहता है, तो ये वजीफा पढ़ते दौरान दिल ही दिल में रब्बे करीम से मांगते चले जाना। आपको अपना ज़ाती घर भी नसीब होगा। गाड़ी चाहते हो, गाड़ी मांग लो। मनपसंद नौकरी के लिए पढ़ लो, मनपसंद शादी के लिए पढ़ लो, घर में सकून और बरकत के लिए पढ़ लो, जिंदगी के हर मकसद में कामयाबी के लिए पढ़ लो। आपको ये वजीफा सिर्फ चंद बार पढ़ना है और ये वजीफे की इतनी फजीलत और बरकत है कि आप जिस चीज में हाथ डालेंगे कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। आप जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे कामयाबी आपके साथ चलेगी। वो जो कई सालों से ना मिल सका, माह रमजान का चांद नजर आने से पहले ये वजीफा पढ़ने से रब की जात आपके घर के हालात को बदल कर रख देगी। लेकिन कोई बंदा जो रब से मांगना चाहता है, आप में से कोई तंगदस्त, कोई भिखारी, कोई फकीर वजीफों से थक चुका है, बड़े बड़े अमाल कर ले तो कोई फायदा नहीं हो रहा, तो आए आज अपनी तमाम बहनों, बेटियों, माँ, बुजुर्गों को एक ऐसा अमल बताता हूँ जिसको करने के बाद आप खुली आंखों से रब के मोजज़ात को देखेंगे। आपको अंदाजा हो जाएगा कि रब कितना रहमान है, कितना रहीम है और कितना करीम है। वो रात जब देने पर आती है न शक्लें देखती है न अमाल देखती है। दोस्तों, हमें मांगने का तरीका नहीं आता। वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आए आज के इस खास वजीफे, इस खास अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और अपने प्यारों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिएगा ताकि आपके दोस्त अहबाब, आपके प्यारों, आपके अजीज और आपके रिश्तेदार भी इस अमल से मुकम्मल फायदा हासिल कर सके। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अमल क्या है? आप चाहें सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लो, जोहर, असर, मगरिब, इशा किसी भी वक्त पढ़ लो, जिसको जब जहां जैसे वक्त मिलता है। ये वजीफा किसी सूरत नहीं छोड़ना। बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ने की मुकम्मल इजाजत है। इससे पहले मैं शाबान के इस आखिरी अशरे की खसूसी दुआ करता हूँ। आपने आमीन जरूर कहना है। पता नहीं सैकड़ों लाखों लोगों तक ये वीडियो जाएगी, पता नहीं किसकी आमीन रब्बे करीम को पसंद आ जाए और हम सब की हर हाजत गैब से पूरी हो जाए। ए मेरे मालिक मौला, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है। आज तुझे तेरी वहदानियत का वास्ता, आज तुझे वादहु ला शरीक का वास्ता। मेरे मौला, जो बेरोजगार हैं रोजगार अता फरमा, जो बे औलाद हैं औलाद नरीना अता फरमा, जो कर्जदार हैं कर्ज से खल्लासी नसीब फरमा। ए मेरे मौला, तू तो दिलों के खूब राज को बेहतर जानने वाली जात है। तेरे दर पर भिखारी बनकर फकीर बनकर बैठे हैं। आज तुझे तेरे प्यारे महबूब से मोहब्बत का वास्ता, रमजान की अजमत का वास्ता, मुझ समेत हम सब की नेक जायज हाजात को गैब से पूरा फरमा। जो मांगा मुकद्दर फरमा, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमा। आमीन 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 अल्लाहुम्मा आमीन। दोस्तों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। इस तरह से आपकी दुआओं में शमूलियत भी हो जाएगी। दोस्तों, माह रमजान का चांद नजर आने से पहले पहले किसी भी दिन बावजू मुसल्ले पर बैठकर आप एक बार दुरूद पाक पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह वालों, जब एक बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही आपने फौरी तौर पर अपने मकसद की नियत करनी है। आप नया घर चाहते हैं, नई गाड़ी चाहते हैं, मनपसंद नौकरी, शादी चाहते हैं, कारोबार मसाइल के हल के लिए चाहते हैं। आप बड़ी से बड़ी हाजात, बड़े बड़े मकसद की नियत कर कर बैठ जाएं।
آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگیے گا، آج رب کریم سے وہ مانگنا جو آپ کو لگتا ہے کہ ناممکن ہے۔ وہ ناممکن حاجات بھی رب کی ذات کی صرف ایک کن کی محتاج ہے، کیونکہ رب کی ذات جب کن فرماتی ہے تو آپ کے بگڑے کام سنور جاتے ہیں، مشکلات پریشانیوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ آج رب کی ذات سے رب کی شان و عظمت کے مطابق مانگنا، وہ جو آسمانوں کو اٹھائے ہوئے ہے، زمینوں کو بچھائے ہوئے ہے، جس کی مرضی کے بغیر ایک پتا ہل نہیں سکتا، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی آپ لوگوں نے فوری طور پر تعوذ اور تسمیہ پڑھ لینا ہے، یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ لوگوں نے وظیفے کا آغاز کر دینا ہے۔ اللہ والوں، پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کا ایک صفاتی نام ہے، وہ ایسا نام ہے جس کو پڑھتے ہی اللہ رب العالمین کی ذات یقین کرے راضی ہو جاتی ہے۔ وہ نام ہے اللہ پاک کی صفات کو واضح کرتا ہے، یا رحمانو، اے رحم کرنے والی ذات، یا رحیمو۔ اللہ والوں، ان دو ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک ہوگا، یا رحمانو یا رحیمو ایک ہو گیا، یا رحمانو یا رحیمو دو ہو گئے۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے ان دو ناموں کو صرف اور صرف آپ لوگوں نے 21 بار پڑھنا ہے۔ جب 21 بار یا رحمانو یا رحیمو کو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی ایک پوری تسبیح پڑھنی ہے۔ اللہ والوں، حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ وہ دعا ہے، یہ وہ کلمات ہیں کہ جب نار نمرود میں حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام کو آپ کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو اللہ پاک نے آپ یہ کلمات پکار رہے تھے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اللہ والوں، یہ بہت طویل واقعہ ہے، میں آپ کو بتاؤں گا تو ویڈیو لمبی ہو جائے گی، الغرض اتنا بتاتا ہوں کہ جب نار نمرود میں ڈالا جا رہا تھا اور جبریل امین آپ کی بارگاہ میں 3 بار پہلے بھی آ چکے تھے، اور چوتھی بار بھی جب حاضر ہوئے کہ اے ابراہیم اگر آپ کہیں تو میں آسمان سے بارش برسا دوں، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ خود آیا ہے یا رب کے حکم پر آیا ہے؟ تو انہوں نے کہا میں آپ کی مدد کے لیے اپنی ذات کی طرف سے آیا ہوں، رب کا حکم نہیں آیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تو جا، تو پھر انہوں نے کہا جبریل امین نے کہ ابراہیم جل جاؤ گے، تو انہوں نے کہا تو جبریل یہ بتا کہ رب کو پتا نہیں کہ اس کا خلیل کس حال میں ہے؟ جبریل امین نے فرمایا بالکل وہ ذات جانتی ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ تو کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہ اگر اللہ چاہتا ہے کہ اس کا خلیل جلے تو آج جلے گا، آج آگ جلائے گی اور دنیا دیکھے گا، اور خلیل اف بھی نہیں کہے گا۔ تو اس کے اندر جب یہ الفاظ کہے اور اتنی طاقت کے ساتھ آپ نے کہا کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، میرے رب کی ذات جو ہے وہ پاک ہے اور وہی بہترین کارساز ہے، اور جب آپ کو نار نمرود میں ڈالا گیا تو رب کی طرف سے حکم آیا کہ اے آگ گلزار ہو جا، ٹھنڈی ہو جا، سلامتی والی ٹھنڈی ہو جا، یعنی کہ زیادہ ٹھنڈی ہونا بھی نقصان دہ ہوتا ہے، زیادہ سردی ہوتی ہے تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے، اسی طریقے سے زیادہ گرمی ہوتی ہے ہمیں جب بھی تکلیف ہوتی ہے، لیکن جب رب نے کہا سلامتی والی ٹھنڈی، کیسی ٹھنڈی کہ نہ زیادہ ٹھنڈی ہوئی ہو نہ زیادہ گرم ہوئی ہو، میرے خلیل کو اتنی سی بھی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ والوں، یہ نبیوں کا توکل ہوتا ہے، اگر یہ توکل ہمارے اندر آ گیا، اگر اس توکل کی خیرات 1% بھی ہمارے اندر آ گئی تو اللہ پاک کی ذات بھی ہمارے لیے ایسے ہی مدد فرمائے گی۔ اللہ والوں، وہ بہترین کارساز ہے۔ یہ صرف آپ کو چھوٹا سا، یہ بہت بڑا واقعہ ہے، قرآنی واقعہ ہے، میں اس کو تھوڑا سا صرف بیان کر رہا ہوں، اگر بڑا واقعہ بیان کروں تو یہی ویڈیو 1 گھنٹے کی بن جائے۔ اللہ والوں، پھر آپ لوگوں نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی پوری ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ اس کے بعد اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد اللہ پاک کا یہ صفاتی نام بھی ہے، قرآن پاک کی آیت بھی ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، اس کی بے نیازی ہے، وہ اس کی صفت ہے، آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اور اس کو بھی آپ نے 71 ٹائمز 71 بار پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ اس کے بعد اب آپ لوگوں نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھانی ہے، سر کو اوپر کرنا ہے، بلند کرنا ہے، اور آپ نے یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب صرف اور صرف 11 بار پڑھ لینا ہے۔ اللہ والوں، جب 11 بار یا مسبب الاسباب آپ لوگ پڑھ لیں، اس کے بعد اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے،
अब आप लोग अपने सर को दोबारा झुकाएंगे, दिल की तरफ देखेंगे और अल्लाह अकबर कहेंगे 11 बार, यानी कि रब की जात सबसे बड़ी है, अल्लाह अकबर है, अल्लाह अकबर आप लोग कहेंगे। उसके बाद फिर आप लोगों ने दोबारा दुरूद पाक पढ़ के वजीफे को खत्म कर देना है। अल्लाह वालों, ये वो अमल बता रहा हूं, अगर सच्चे दिल से रो रो कर निदामत के साथ पढ़ लिया तो यकीन करें मुकद्दरों की मेराज हो जाएगी। पूरा रमजान का महीना आप लोग वो नेमतों से नवाजे जाएंगी, आप लोग खुद हैरान और परेशान हो जाएंगे। एक जरूरी बात आपको बताना चाह रहा था, बाज औकात ऐसा होता है कि इंसान रब की पकड़ में आ जाता है, रब की पकड़ बंदे के साथ हो जाती है, यानी कि उसके गुनाहों की वजह से रब उसको पकड़ लेता है, फिर ना नमाज काम आती है, ना उसका रोजा, ना ज़कात, ना हज और ना कोई वज़ाइफ उसके काम आते हैं। उस सूरत में आप लोगों ने तौबा इस्तगफार करनी है। सबसे पहले तौबा इस्तगफार करें, रो रो कर, गिड़गिड़ा कर। जितनी तौबा करेंगे, जितनी ज्यादा तौबा करेंगे, रब की जात उतना ज्यादा राजी होगी। जब तक आपको ये दिल से महसूस ना हो जाए कि मेरे रब ने मुझे माफ कर दिया, तब तक आप लोग वजीफे को स्टार्ट नहीं करिएगा, क्योंकि ऐसा ना हो आप लोग मेहनत भी करें और आपकी गुनाहों की पकड़ की वजह से अल्लाह पाक नाराज हो जाए। क्योंकि हम लोग पे ऊपर जब भी मुसीबतें आती हैं, हम लोग रब की तरफ रिजू नहीं करते, हम लोग पहले अपने दोस्तों को फोन करते हैं, रिश्तेदारों को फोन करते हैं, अजीजों अकारिद को फोन करते हैं, बैंक मैनेजर को फोन करते हैं कि पैसों की जरूरत है, लोन दे दो। अल्लाह वालों, रब को हमें कॉल करनी चाहिए। और रब का पैगाम क्या है कि रब खुद पैगाम भिजवाता है, हय्या अलस सलाह, हय्या अलस फलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। अल्लाह वालों, जो बंदा इस बात को पसंद करता है कि पूरा साल मेरा आराम वाला गुजरे, सलामती वाला गुजरे, रब की फर्मा बरदारी में गुजरे, रब की नाफरमानी में ना गुजरे, तो फिर वो इस वजीफे को सच्चे दिल से कर ले। वजीफे को करने से पहले आपने अल्लाह पाक की बारगाह में सच्ची तौबा करनी है, ऐसी तौबा करनी है कि रो रो कर तौबा करनी है। यानी कि जिस खुदा ने सातों जमीन, सातों आसमान और सातों समंदर को बनाया, अल्लाह वालों वो सिर्फ एक आंसू को मांगता है। वो कहता है कि निदामत का एक आंसू लेकर आ, तेरे पूरे गुनाह को धो दूंगा। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, क्या रब है, क्या शानदार रब है, क्या शानों वाला रब है। अल्लाह पाक हम सबको इस वजीफे को करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक हम सबको अपनी बारगाह में, खुदा की बारगाह में सच्ची तौबा करने की तौफीक रफीक अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।